अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू अलीफ ऑनलाइन एकेडमी। क्लास 6 की हिस्ट्री में चैप्टर 10 है, उसका पार्ट 1 द राइज़ ऑफ इस्लामिक सिविलाइजेशन, इसको हम डिस्कस करेंगे। उसमें सबसे पहले ये आता है कि 7th सेंचुरी जो CE कॉमन एरा का था। अब पहले मैं आपको सेंचुरी का बता दूं कि सेंचुरी जो थी 100 साल को कहते हैं, और जो फर्स्ट सेंचुरी है वो 1 CE से लेकर जो है 100 CE तक ये फर्स्ट सेंचुरी थी, एंड देन 101 से लेकर 200 तक ये जो है सेकंड सेंचुरी थी। तो ये जो 7th सेंचुरी है ये जो है 601 से लेकर 700 तक इसको 7th सेंचुरी कहा जाता है, और अभी जो है ये 21st सेंचुरी चल रही है। तो जो 7th सेंचुरी का जो टाइम था, रिवोल्यूशनरी चेंज टुक प्लेस इन अरेबिया। सऊदी अरब में जो है एक इनकलाबी चेंज आया, तब्दीली आई। वो क्या था कि द लास्ट होली प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम फाउंडेड इस्लाम रिवील्ड बाय अल्लाह। तो इस्लाम का जो है वो ज़हूर हुआ और इस्लाम जो है स्प्रेड होना शुरू हुआ, एंड इस्लाम को क्लियर स्प्रेड अक्रॉस द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में जो है वो स्प्रेड होना शुरू हो गया। एंड इट्स अपील केम फ्राम टॉलरेंस, जस्टिस एंड इक्वलिटी फॉर ऑल। तो इस्लाम की जो ख़ास बात थी वो ये थी कि इस्लाम टॉलरेंस को सिखाता था, जस्टिस सबके लिए, एंड इक्वलिटी फॉर ऑल, चाहे वो गरीब हो या अमीर हो, चाहे वो स्लेव हो, सबके लिए बराबरी, एंड वुमेंस के राइट्स के हवाले से भी इस्लाम में बात की गई। इस्लाम यूनाइटेड द वॉरिंग ट्राइब्स ऑफ अरेबिया। जो वॉर करने वाले ट्राइब्स से जो साल साल लड़ते रहते थे छोटी बातों पर, उनको जो है इस्लाम ने यूनाइट किया। एंड बिलीफ इन द वननेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह बिकम सेंट्रल पार्ट ऑफ द इस्लामिक बिलीफ, कि सिर्फ एक खुदा पर जो है वो यकीन रखना। एंड मुस्लिम्स बिकम ईगर टू स्प्रेड इस्लाम टू अदर रीजन्स। मुसलमानों को जो है वो शौक हुआ और उनके अंदर दिलचस्पी आई कि इस्लाम को जो है दूसरे एरियाज़ में भी स्प्रेड करें। एंड विद इन अ सेंचुरी प्रॉफिट्स डेथ, जो होली प्रॉफिट की डेथ हुई, तो उसके सेंचुरी 100 साल के अंदर ही अरब्स कनकर्ड मच ऑफ द पर्शियन एम्पायर एंड आल्सो टुक द लार्जर पार्ट्स ऑफ द ईस्टर्न रोमन एम्पायर, जो है वो भी मुस्लिम्स के कंट्रोल में आ चुकी थी। एंड द सिंपलिसिटी, द प्रैक्टिकलिटी एंड द वैल्यूज ऑफ इस्लाम अट्रैक्टेड मैनी पीपल इन द कॉन्कर्ड लैंड्स एम्ब्रेस्ड इस्लाम। तो जो ज़मीनें फ़तह की थी, जो एरियाज़ मुसलमानों ने कॉन्कर किए थे, वहाँ पर बहुत सारे लोगों ने इस्लाम को कबूल करना शुरू कर दिया था। दूसरी बात है कि मैसेज क्या है इस्लाम का। तो इस्लाम का मैसेज ये है कि बिलीव इन वन गॉड, कि आपको एक खुदा पर यकीन रखना है। एंड दूसरा, ये रिसालत द होली प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन, इस पर आपने यकीन रखना है। एंड होली कुरान को जो है वो रिवील्ड बुक मानना है कि ये हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो है वो रिवील हुई थी। एंड इस्लाम के जो 5 पिलर्स हैं जिन पर इस्लाम की जो बिल्डिंग है वो खड़ी हुई है, तो सबसे पहला पिलर है शहादा। मीन्स आप ज़बान से जो है इस चीज़ को अटर करेंगे कि आई बिलीव इन वननेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह एंड द होली प्रॉफिट इज़ द लास्ट मैसेंजर ऑफ अल्लाह। और उसके बाद जो है सेकंड पिलर है वो ये है सलात, सेइंग, परफॉर्मिंग प्रेयर्स 5 टाइम्स अ डे, एंड देन सोम, दैट फास्टिंग इन द मंथ ऑफ द रमज़ान, एंड देन ज़कात, द टैक्स, पुअर टैक्स मीन्स वो जो अमीर लोग होते हैं उन पे ज़कात फ़र्ज़ है कि वो गरीबों को देंगे, एंड हज, द पिलग्रिमेज टू मक्का मुकर्रमा वंस इन अ लाइफ टाइम। तो इसमें आप देखें कि जिस तरह से चीज़ें जो है वो मुश्किल होती जाती हैं, तो उनकी जो क्वांटिटी है वो कम होती जाती है। जैसे सलात है 5 टाइम्स ऑफ प्रेयर है, लेकिन सोम रोज़ा रखना थोड़ा मुश्किल है, तो वो 30 डेज़ इन अ ईयर। एंड देन जो ज़कात है जिसमें अपने फाइनेंशियल सपोर्ट करनी होती है, तो वो थोड़ा मुश्किल लगता है, तो वो जो है साल में एक मरतबा है। एंड जो हज है, क्योंकि उसमें जो है वो एक्सपेंसेस भी आते हैं और इंसान को जो है वो फिज़िकल डिफ़िकल्टीज़ भी फेस करनी पड़ती हैं, तो वो सिर्फ जो है ज़िंदगी में एक मरतबा जो सेहतमंद इंसान है और जिसके पास जो है वो एक्सपेंसेस बियर करने की जो है कंडीशन है, तो फिर उसी को ही जाना होता है हज पे। एंड इस्लाम टीच इक्वलिटी, जस्टिस एंड टॉलरेंस, एंड प्रोमोट ब्रदरहुड अमंग द मुस्लिम्स, एंड इनकरेजेस केयर एंड वेल बीइंग फॉर ऑल फेलो मुस्लिम्स एंड ह्यूमन काइंड। तो ये जो है मैसेज ऑफ इस्लाम है। आगे देखते हैं कि सऊदी अरब इस्लाम से पहले जो है उनकी क्या सिचुएशन थी। तो although the Kaaba, जो हाउस ऑफ अल्लाह है इन मक्का मुकरमा, हैड बीन मेड बाय हज़रत इब्राहिम एंड हिज सन हज़रत इस्माइल, उन्होंने बनाया था द वन ट्रू गॉड अल्लाह ताला के लिए। एंड इट हैड बिकम द हाउस ऑफ द आइडल्स फॉर द मक्कन अरब से। लेकिन ये जो है वो एक मक्कन जो अरब थे उनके लिए ये घर बन गया। बुतों के लिए जो स्टेचूज़ स्टोन के बने होते थे वो वहाँ पर रखे जाने लगे। एंड नियरली जो है वो 360 आइडल्स हैड बीन प्लेस्ड इन काबा। तो काबा के अंदर 360 के करीब जो है वो बुत रखे गए थे। हर कबीला उनका अलग एक बुत होता था जिसकी वो वर्शिप करते थे, और पीपल फ्राम सराउंडिंग एरियाज़ केम ऑन पिलग्रिमेज टू वर्शिप दीज आइडल्स। तो लोग जो है वो आते थे सराउंडिंग एरिया से वहाँ पर जो है वो पिलग्रिमेज करने के लिए। उसके अलावा जो है सऊदी अरब की कंडीशन इस्लाम से पहले क्या थी कि अरब संक इनटू द एज ऑफ इग्नोरेंस जाहिलिया, कि वो डूब चुके थे इग्नोरेंस में, जहालत में। एंड ट्राइब्स कॉन्स्टेंटली फाइट विद ईच अदर और माइनर मैटर्स, छोटी छोटी बातों पर जो है वो हमेशा लड़ते ही रहते थे एक दूसरे से। एंड दे वर्शिप द आइडल्स, वो बुतों की पूजा करते थे। एंड दे बेरिड देयर इन्फेंट डॉटर्स अलाइव, वो अपनी छोटी बच्चियों को जो है वो ज़िंदा दफन कर देते थे।
اینڈ دے ور اسٹیپڈ ان سپرسٹیشنس مینس ان کے فالس بلیفس ہوتے تھے جو سپر نیچرل چیزیں ہیں، اور کسی بھی بیس پر ان کا بلیف نہیں ہوتا تھا، ایسے ہی بلائنڈ بلیفس جو ہے انہوں نے رکھے ہوئے تھے، تو اس کو سپرسٹیشنس کہا جاتا ہے. اینڈ وومنس ور ٹریٹڈ ایز اے پراپرٹی ود نو رائٹس، جو ہے عورتوں کو کوئی حقوق نہیں دیے جاتے تھے اسلام سے پہلے. اینڈ سلیوز سفرڈ گریٹلی ایٹ دی ہینڈس آف دیئر ماسٹرس، اور جو غلام ہوتے تھے وہ جو ان کے آقا ہوتے تھے ان کے انڈر میں رہتے تھے، اور ان کو بہت زیادہ جو ہے تکلیفیں دی جاتی تھیں، ان کو کھانے پینے کی چیزیں نہیں دی جاتی تھیں، تو ان پر بہت ظلم کیا جاتا تھا. The last Rasul Hazrat Muhammad peace be upon him brought the message of Islam, and Islam was based on the belief of one God Allah, and teachings of the Holy Quran provided way of life to Arabian society in 7th century. تو یہ جو اسلام آیا اور جو قرآن کی ٹیچنگس تھی انہوں نے ایک راستہ دکھایا جو عربین سوسائٹی تھی ان کو کہ آگے کس طرح سے بڑھا جاتا ہے، اور پھر انہوں نے اسلام کو قبول کیا اور ان کی پوری جو سوسائٹی تھی وہ چینج ہو گئی. اب لائف آف دا ہولی پروفٹ حضرت محمد پیس بی اپان ہم، جو کہ پیدا ہوئے 570 CE میں، اینڈ ان کی جو ہے اس دنیا سے وہ چلے گئے وہ 632 CE. سو یہ ہے کہ جو حضرت عیسیٰ کی پیدائش کے بعد 570 سال کے بعد جو ہے ہولی پروفٹ پیس بی اپان ہم کی جو ہے وہ بورن ہوئے تھے، برتھ ہوئی تھی. And it was the year of elephant according to the Arabic calendar when the Holy Prophet peace be upon him was born in 570 CE in مکہ مکرمہ عربیہ. تو یہ جو ہے کہا جاتا ہے year of elephant، کہ جو ایک بادشاہ تھا ابرہا، جو آگے ہم پڑھیں گے کہ اسی سال جو ہے اس نے حملہ کیا تھا خانہ کعبہ پہ، تو اسی سال کو year of elephant کے نام سے جو ہے نا سعودی عرب میں مانا جاتا تھا. اینڈ his father Abdullah died before he was born. Holy Prophet peace be upon him کے جو فادر تھے وہ ان کی جو ہے وہ کسی کاروباری سلسلے میں باہر گئے ہوئے تھے، وہیں پر ان کی ڈیتھ ہو گئی. اینڈ جب ہولی پروفٹ پیس بی اپن صرف 6 سال کے تھے تو ان کی مدر جو ہے آمنہ، ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی. سو ایز این آرفن مینس ان کے جو ہے فادر اور مدر دونوں نہیں تھے. ہی واز ٹیکن کیئر بائی ہز گرینڈ فادر عبد المطلب، انہوں نے جو ہے ان کا خیال رکھا. عبد المطلب کون تھے؟ ہی واز دا چیف آف دا قریش، جو ٹرائب تھا ان کے، اینڈ ریسپیکٹڈ ٹرائب آف مکہ مکرمہ کا اس ٹائم پہ تھا. اینڈ دا نیم چوزن بائی عبد المطلب فار ہز گرینڈ چائلڈ واز محمد، اینڈ محمد کا مطلب ہے دا پریز وردی ون، جس کی تعریف کی جائے. اچھا، یہ جو ایئر آف ایلیفینٹ ہے، دا برتھ آف ہولی پروفٹ پیس بی اپان ہم، کہا جاتا ہے کہ ابرہا ایک ابیسینین رولر تھا یمن کا، اینڈ ہی ڈیسائیڈڈ ٹو اٹیک دا کعبہ اینڈ ڈسٹروائے اٹ. اس نے جو ہے فیصلہ کیا وہ کعبہ پہ اٹیک کرے گا اور اس کو ڈسٹروائے کر دے گا. اینڈ ہی وانٹیڈ دا پیپل ٹو گو ٹو یمن فار پلگرمیج سو ہی کوڈ بیکم ریچ. اور اس کا یہ خیال تھا کہ یہ جو کعبہ ہے یہ اس کو توڑ دیا جائے گا تو کیا ہوگا، لوگ جو ہے وہ یمن آئیں گے اور یہ جو ہے وہ امیر ہو جائے گا، کیونکہ لوگ آتے ہیں تو سارا ٹریڈ کا سسٹم چلتا ہے اور وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اینڈ ابرا مارچ ٹورڈس مکہ مکرمہ ود اے لارج آرمی انکلوڈنگ وار ایلیفینٹس. تو اس نے مارچ کیا مکہ مکرمہ کی طرف آرمی کے لے کر، اور بہت سارے وار ایلیفینٹس بھی وہ لے کر آیا. اینڈ ایلیفینٹس ور ان نون ٹو دا عربس، وہاں پر جو ایلیفینٹس نہیں پائے جاتے تھے تو دے ور اسٹانشڈ ٹو سی دیم، وہ بہت حیران ہوئے ان کو دیکھ کر. اینڈ کعبہ واز سیوڈ فرام ابراز آرمی، کعبہ کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ابابیل بھیج کر جو ہے وہ بچا لیا، جو قرآن شریف میں سورہ فیل ہے اس میں ان کا جو ہے وہ ذکر آتا ہے. اینڈ عربس کال دس ایئر عام الفیل، ایئر آف دا ایلیفینٹ. فیل جو ہے وہ ایلیفینٹ کو کہا جاتا ہے. سو اسی وجہ سے، اس ایونٹ کی وجہ سے جو ہے اس کا نام جو ہے وہ ایئر آف دا ایلیفینٹ پڑ گیا. اور اسی سال، جس سال یہ اٹیک ہوا تھا، اسی سال جو ہے ہولی پروفٹ پیس بی اپان ہم جو ہے ہی واز بورن. سو یہ چیزیں تھیں ابھی تک، کہ اس کے بعد جو ہے کس طرح سے ہولی پروفٹ پیس بی اپان ہم کو جو ہے وہ نبوت ملی، پروفٹ ہوڈ. اینڈ دین جو مکہ کے اندر جو ان کی لائف تھی اور کس طرح سے ان کو ٹارچر کیا گیا، اس کو ہم ڈسکس کریں گے سیکنڈ پارٹ میں. تھینک یو سو مچ.